वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे वफाक और खैबर पख्तूनख्वा की। पिछले दिनों में हमने देखा कि जो सियासी कशीदगी है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, जो फिर हमें एक सूबे और वफाक के दरमियान भी नज़र आती है, उसमें कुछ कमी नज़र आई। और इसका जो सबूत है वो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी साहब की वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात। उसके बाद हमें ये बताया गया कि मुलाकात जो थी वो एक अच्छे माहौल में हुई, कोई उसमें सियासी गुफ्तगू ज़्यादा नहीं हुई। जो फोकस रहा वो गवर्नेंस के इश्यूज़ पे रहा, वो फाइनेंस के इश्यूज़ पे रहा। और ये अब इसे कहा जा रहा है कि यहाँ प्रोग्रेस भी हुई है। अब जहाँ ये एक बहुत वेलकम स्टेप है, इसमें तो कोई शक नहीं है, मगर ये समझना भी बहुत ज़रूरी है कि जब वफाक और खैबर पख्तूनख्वा के दरमियान बात होगी फाइनेंस के ऊपर और बात होगी ख़र्चों के ऊपर, तो वहाँ भी काफ़ी मसाइल हैं। और वो मसाइल जो हैं या वो हम जो कह सकते हैं डिसएग्रीमेंट्स या इख्तलाफ हैं, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खैबर पख्तूनख्वा में पावर में आने से पहले के भी हैं और कुछ बाद के भी हैं। इसमें बहुत से इश्यूज़ इस तरह की भी हैं, जैसे जो वफाक की तरफ से पैसे दिए जाते हैं खैबर पख्तूनख्वा में, फिर बिजली की तकसीम हो, गैस की फराहमी हो, ये सब जो इश्यूज़ हैं ये कोई सब इतने नए भी नहीं हैं। अब इस मामले पे फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम देखें कि खैबर पख्तूनख्वा का हमेशा एक स्टैंड रहा है कि बहुत सी हाइडल बिजली जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में बनती है, और उसकी पेमेंट्स के हवाले से हमेशा खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और वफाक के दरमियान इख्तलाफात रहे हैं, जिनके ऊपर बातचीत भी होती रहती है। पर ये कहना सही नहीं होगा कि ये कोई मसले का हल कभी भी और किसी भी हुकूमत के दौरान ये हो गया है। इसके साथ साथ जो एक नया इशू है वो अब ऑब्वियसली सिक्योरिटी रिलेटेड है, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा की जो अब रिक्वायरमेंट्स हैं उसमें सिर्फ वो ये नहीं कहते कि उनको ज़्यादा फ़ंड्स चाहिए, क्योंकि जब से फ़ाटा का इंज़माम हुआ है तो उस इंज़माम के वक्त भी कमिटमेंट्स की गई थी खैबर पख्तूनख्वा से वफाक ने और बाकी सूबों ने, जिसके ऊपर भी अभी खैबर पख्तूनख्वा की ये शिकायत बार बार सामने आती है कि जो उनसे कमिटमेंट्स की गई थी वो पैसे तमाम मिले नहीं, जिसकी वजह से खैबर पख्तूनख्वा पे बहुत दबाव है। और जो तीसरा इशू है वो ये भी है, जो आज एक्सप्रेस ट्रिब्यून में सहाफ़ी शहबाज राना साहब ने एक ख़बर छापी, जिसमें उन्होंने कहा कि ये यही फ़ाटा के जो साबिक ज़िले हैं, उनका जो सालाना तरक्याती मंसूबा है और इसके साथ साथ जो वहाँ ऑपरेशंस हो रहे हैं और वहाँ से जिन लोगों को नकल मकानी करनी पड़ रही है, उनको रिलीफ़ के लिए भी जो रकम देनी थी, जो वफाक ने कमिटमेंट्स की हुई थी, वो पूरी नहीं हो रही। अब इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए हमारे साथ आज मौजूद हैं मुज़म्मिल असलम साहब। ये मुशीर हैं, मुशीर ख़ज़ाना है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में। इनसे हम बात करेंगे और ये कहना भी ज़रूरी है कि ये उस दिन इस मुलाकात में भी शामिल थे, जिस मुलाकात में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब से बात की। वेलकम टू द शो मुज़म्मिल असलम साहब। जी मुज़म्मिल असलम साहब, ये बताइए कि एक तरफ तो सियासत पर बात हो ही गई, वो आपने बहुत से शोज़ में की। आप लोगों की जो हम कह सकते हैं शिकायत या जो भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं फाइनेंस के हवाले से वफाकी हुकूमत से, उनमें से कितनों पे बात हुई उस दिन जो मुलाकात आपकी हुई वज़ीर आज़म से? देखिए जी, हमारी जो फाइनेंस से रिलेटेड जो शिकायत कह लें या जो हमारी रिजर्वेशंस है, उसका हल सिर्फ एक सिंगल पॉइंट पे है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो है कोई जैसे वो कहते हैं ना, नो ट्रेड ओनली, नो एड ओनली ट्रेड वाली बात, तो हम ये कहते हैं कि आप कोई हमें इजाफी चीज़ ना दें, सिर्फ हमें एनएफसी में जो हमारा फाटा मर्ज होने के बाद जो हमारी आबादी और जो हमारे रकबे और जो हमारी गुर्बत के हिसाब से तनासुब बनता है, जो फार्मूला है, उसके हिसाब से आप जो है फाटा के पैसे देते हैं, बाकी हम जाने, हमारा काम जाने। तो मसला ये है कि 2018 जून में जब ये मर्जर हो गया तो इसको एडमिनिस्ट्रेटिवली मर्जर कर दिया कि यहाँ पे
جو ہے نا ایڈمنسٹریٹولی ان کی صفائی، ان کی تعلیم، ان کی ہیلتھ، ان کے لا اینڈ آرڈر، یہ سارے مسئلے خیبر پختونخوا دیکھیں، لیکن فائنینشلی مرج نہیں کیا آج تک. جب فائنینشلی مرج نہیں کیا تو مزید محرومی میں اضافہ ہو رہا ہے، اور اس محرومی میں اضافہ ہونے کی مزمل وجہ صاحب سے یہ ذرا سمجھائیے گا کہ آپ یہ بات کیوں کر رہے ہیں کہ فائنینشلی مرج نہیں کیا، اس سے آپ کی کیا مراد ہے سر؟ فائنینشلی مرج کا مطلب یہ ہے کہ جب فیصلہ ہو گیا، ضم کر دیا اس کو خیبر پختونخوا میں، تو خیبر پختونخوا کی آبادی تبدیل ہو گئی، کیونکہ اس میں جو ہے فاٹا کی آبادی شامل ہو گئی، اور خیبر پختونخوا کی جو رقبہ ہے، زمین جو ہے، اس میں صوبے کی زمین میں اضافہ ہو گیا، کیونکہ اس میں فاٹا کی زمین بھی شامل ہو گئی. تو جو ملک میں وسائل کی تقسیم ہوتی ہے وہ سب سے زیادہ 82% آبادی پہ دی جاتی ہے. پھر اس کے بعد جو ہے زمین پہ جو ہے ریورس پاپولیشن ڈینسٹی 9%. پھر اس کے بعد غربت پہ بھی جو ہے تقریباً 10% دیا جاتا ہے. تو اس کی وجہ سے جو ہے شیئر بنتا ہے صوبے کا. تو ہوا یہ کہ جب مرج کر دیا تو خیبر پختونخوا میں جو ہے یہ فائنینشلی جو اس کی چینج ہونی تھی وہ چیزیں نہیں ہوئی. آج کی تاریخ میں بھی وفاق اس کا بجٹ دیتا ہے خیبر پختونخوا کا اپنی مرضی سے، جیسے اسپیشل ایریا گلگت اور بلتستان کا اور کشمیر کا دیتے ہیں. اسی طریقے سے آج بھی وفاق اسپیشل گرانٹ دیتا ہے، بجائے یہ کہ اس کو این ایف سی کا حصہ نہ بنائے کی وجہ سے. اب جب وہ این ایف سی کا حصہ نہیں بنا تو کم از کم جو ہے ہمارا تخمینہ ہے کہ 600 سے 700 ارب روپے کم ملے. اور اس کے علاوہ جب یہ ضم ہوا تھا تو ایک اور وعدہ کیا گیا تھا، کیونکہ بڑا انڈر ڈیولپ تھا یہاں پہ، جو ہے تھانے نہیں تھے، پبلک ایڈمنسٹریشن نہیں تھی، سول ایڈمنسٹریشن نہیں تھی، تو 100 ارب روپے سالانہ الگ سے دیں گے ترقی کے لیے. تو 8 سالوں میں 800 ارب کی جگہ صرف جو ہے 165 یا 170 ارب روپے ملے، 630 ارب روپے کم ملے. تو یہ جو ہے اگر کر دیتے اس وقت تو آج جو ہے یہ معاملات نہ ہوتے، ان کی محرومیاں نہ ہوتی، وہاں پہ لوگ بے روزگار نہ ہوتے. پھر آپ کو پتہ ہے کہ 2000 کتنے عرصے سے آپریشن ہو رہے، تو وہاں جو ان کے معاش کے طریقے تھے وہ بند ہو گئے، اور اب وہ جو ہے ڈسپلیس پرسن جو کے طور پہ جو ہے پورے پاکستان میں پھیلے ہوئے، وہ کیمپ سٹیز میں پھیلے ہوئے. ٹھیک. مزمل صاحب ہمیں رانا احسان افضل خان صاحب نے بھی جوائن کیا، معاف کریے گا میں بات کاٹ رہی ہوں، وہ ترجمان ہے وزیر اعظم پاکستان کے، ان کو بھی یہاں گفتگو میں شامل کرتے ہیں. ویل جسٹ کم بیک ٹو یو آلسو. جی رانا صاحب، آپ نے مزمل صاحب کی بات سنی ہوگی، بہت اہم انہوں نے ایشو اٹھایا ہے جو وہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب سے بھی اس پہ بات ہوئی کہ 800 ارب روپے کی کمٹمنٹ تھی اور ابھی تک 200 سے بھی کم ملے ہیں. نہیں، کس حوالے سے، دیکھیں میں آپ کو اس کو لیٹ می ایکسپلین. این ایف سی ایوارڈ کے مطابق جو کے پی کے کا شیئر بنتا ہے ڈویزیبل پول سے وہ 14.62% ہے، اور اس سال کے اندر جو ہے ان کی لاسٹ جو اب تک 536 بلین ان کو مل چکا ہے 15 جنوری کے حوالے سے، اور یہ بالکل جو ہماری کلیکشن ہے اس کے مطابقت سے ان کو جو ہے ان کا شیئر ملتا جا رہا ہے. جو نان ڈویزیبل پول ہے اس سے ان کو 1% ملتا ہے وار آن ٹیرر کے حوالے سے، اور اس کے اوپر اب تک 64 بلین جو ہے اس فائنینشیل ایئر میں مل چکا ہے، اور یہ ساتھ ساتھ ان کو ملتا جاتا ہے. تو این ایف سی ایوارڈ کے مطابق دیر از زیرو پینڈنسی، کوئی پینڈنسی نہیں ہے. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک.